अस्सलाम वालेकुम जी प्यारे दोस्तों, भाइयों और बहनों। आज हम आपको बताने लगे हैं कुरान मजीद में लफ्ज़ इमामन इमामन ये लफ्ज़ इमामन कितनी बार आया है। इमामन टोटल आया है 4 बार। कुरान मजीद में टोटल 4 बार ये लफ्ज़ आया है। इमामन लफ्ज़ है, इसके मानी है रहनुमाई करने के, पेशवाई करने के, रहबरी करने के, एक कौम को लीड करने के लिए, एक कौम को हदायत देने के लिए, एक कौम का इमाम बनने के लिए। इमाम जो होता है वो पूरी कौम को लीड करता है। इमाम जो होता है वो पूरी कौम की रहनुमाई के लिए होता है, उसको सीधा रास्ता दिखाता है। अब ये लफ्ज़ कुरान में 4 बार आया है। लफ्ज़ इमामन एक बार आया है हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के लिए, पूरी कौम की रहनुमाई, पूरी कौम का रहनुमा बनाया अल्लाह ताला ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को जी। और ये लफ्ज़ इमामन 2 बार आया है किताब, जो मूसा अलैहिस्सलाम की किताब है तौरात मुक़द्दस, उसके लिए आया है। वो किताब रहनुमा है, अल्लाह ताला ने उसे इमामन बोला है जी। और इमामन लफ्ज़ एक बार आया है दुआ मांगने के लिए कि अल्लाह मेरी औलाद में से, मेरी कौम में से रहनुमा पैदा कर, इमाम पैदा फरमा जो तेरे कलाम की रहनुमाई करे। और एक बार लफ्ज़ आया है इमामिन, ये भी लफ्ज़ वही है, इमाम रहबर, रहनुमाई करने वाला। और ये लफ्ज़ आया है अल्लाह ताला के पास, जो किताब है लौह महफूज में, उम्मे किताब, उसका नाम उम्मे किताब भी आया है, जो किताबों की माँ है। जिस किताब में से अल्लाह ताला ने तौरात मुक़द्दस, इंजील मुक़द्दस, ज़बूर मुक़द्दस और कुरान मजीद, अपनी 4 आसमानी किताबें नाज़िल की हैं जी। चले हम आपको बताते हैं कि जो ये इमाम मुफ्ती बदबख्त कभी भी नहीं बताएंगे। अल्लाह की कसम, कुरान मशरक़ की तरफ है और ये जितने भी उलमा हैं ये बदबख्त मगरिब की तरफ जा रहे हैं। चलें हम आपको बताते हैं। सूरा अल-नहल ये कुरान की 16 नंबर सूरा है, 16 नंबर, इसकी आयत है 120। अल्लाह क्या कहता है, देखिए कि अल्लाह का बरगज़ीदा बंदा कौन है जिसको अल्लाह ने दीन दिया जी। और आप इन बदबख्तों के मुंह से कभी भी उसका नाम नहीं सुनेंगे। चलें देखें कुरान में जो आयात आपको सुनाई जाती है बुलंद आवाज़ में नमाज़ों में, जिसके पीछे आप सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर कहते हैं। देख लें अल्लाह क्या कहता है, इन्ना बेशक, इब्राहीम काना था, उम्मतन, अल्लाह कहता है कि इब्राहीम अपने आप में पूरी उम्मत था। अल्लाह अपने बंदे को कह रहा है कि मेरा एक बंदा इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने आप में पूरी एक उम्मत था, एक जमात था। ये अल्लाह ने शान बयान की है हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की। कानतन मती, फरमाबरदार, लिल्ला है, अल्लाह का मती और फरमाबरदार। अल्लाह कहता है इब्राहीम अपने आप में पूरी एक उम्मत था और वो अल्लाह का मती फरमाबरदार बंदा था। हनीफन यकसु, एक रुख, जिसका रुख सिर्फ अल्लाह ही की तरफ था। वाह और लम ना यक्को, था वो मिनल मुशरिकीन,
मुशरकों में से। अल्लाह कहता है कि बेशक इब्राहीम अपने आप में, मेरा बंदा इब्राहीम अपने आप में पूरी एक जमात था, पूरी एक उम्मत था। वो अल्लाह का मती और ताबे फरमान बंदा था और यकसू सिर्फ अल्लाह की तरफ तवज्जो करने वाला था, और वह मुशरकों में से ना था। जी, फिर अल्लाह क्या कहता है, मैं बताने लगा हूँ कि लफ्ज़ इमामन, रहबर, रहनुमा, एक कौम को लीड करने वाला किस किस आयत में आया है। सूरह अल-बकरा, सूरह अल-बकरा है कुरान की 2 नंबर सूरह, सूरह नंबर 2, आयत है 124, 124। अल्लाह क्या कहता है, वाह और इज़ जब, अब तला, आज़माया, इब्राहीम को, रब्बहू उसके रब ने, बेकालिमातिन चंद बातों में, फ़ा अतम्महुन्ना, फ़ा पस, अतम्मा तमाम किया उसने, तमाम किया उसने, उन्होंने, किसने, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने, पूरा किया किसने, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने। अल्लाह कहता है जब मैंने इब्राहीम को, वाह और इस जब, अब तला आज़माया इब्राहीम को, जब इब्राहीम को आज़माया, रब्बहू उसके रब ने, जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को उसके रब ने आज़माया चंद बातों में, तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने पूरा किया, उस आज़माइश को पूरा किया। फिर अल्लाह क्या कहता है, काला, किसने कहा, अल्लाह ने, इन्नी बेशक मैं, जायलो का, अल्लाह ताला ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से कहा कि बेशक मैं, जायलो का, तुझे बनाने वाला हूँ, लिल ना से, इंसानों का, इमामन, इमाम, रहनुमा। अल्लाह किससे कह रहा है, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को। जब अल्लाह ने चंद बातों में आज़माया तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने वो अपनी आजमाइश पूरी की, पूरा उतरे, तो अल्लाह ने कहा कि ए इब्राहीम, मैं तुझे पूरी उम्मत का, पूरी इंसानियत का इमाम बनाने वाला हूँ, रहनुमा बनाने वाला हूँ, पेशवा बनाने वाला हूँ। काला, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा, किसने कहा, काला कहा, किसने, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने, वाह और मिन से, ज़ुर्रियती मेरी औलाद में से भी। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा, अल्लाह तो मुझे इमाम बनाने वाला है पूरी इंसानियत का, तो मेरी औलाद में से भी इमाम बनाइयो। काला कहा, किसने कहा, अल्लाह ने, अल्लाह ने कहा, ला नहीं, काला कहा, किसने कहा, अल्लाह ने, ला नहीं, युनालो पहुँचता, अहदी मेरा अहद, मेरा वादा, अल ज़ालिमीना ज़ालिमों को। अल्लाह कहता है कि ए इब्राहीम, मैं तुझे पूरी कौम का, पूरी इंसानियत का, पूरी उम्मत का इमाम बनाने वाला हूँ, पेशवा बनाने वाला हूँ। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा कि अल्लाह मेरी औलाद में से भी पेशवा इमाम बनाइयो। अल्लाह ने कहा नहीं, मेरा वादा ज़ालिमों के साथ नहीं है। अब ज़ालिमों से मुराद कौन है, कि जिसने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की अताअत की, जिसने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की पैरवी की, उसके साथ अल्लाह का अहद बंध गया, उसमें से अल्लाह इमाम बनाएगा। और जिसने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की पैरवी नहीं की, चाहे वह कोई भी नबी हो, उसके साथ अल्लाह का अहद नहीं है, वो ज़ालिमों में से है। इसके लिए अताअत हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सब अंबिया ने की है, वो भी आपको याद दूंगा। दीन अल्लाह ताला ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को दिया इस्लाम। आप लोगों का नाम मुस्लिम किसने रखा, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने रखा, वो भी आपको याद दूंगा। इस आयत के
میں تھوڑا سا آپ کے لیے روشنی ڈال دوں. سورہ الصافات غالباً یہ قرآن کی 37 نمبر آیت ہے. 37 سورہ الصافات قرآن کی 37 نمبر 37 اور آیت ہے 109 109. اللہ کیا کہتا ہے؟ سلام سلامتی ہو اللہ پر ابراہیم پر. اللہ کہتا ہے کہ سلامتی ہو ابراہیم پر. کذالک اللہ کہتا ہے کذالک اسی طرح نجزی ہم جزا دیتے ہیں، ہم بدلہ دیتے ہیں المحسنین نیکوکاروں کو. اللہ یہاں پر نیکوکار کسے کہہ رہے ہیں؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو. سلامتی کی دعا کسے دے رہے ہیں؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو. اللہ پھر کیا کہتا ہے؟ انا بے شک وہ کون؟ یہ کس کی طرف اشارہ ہے؟ یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی طرف اشارہ ہے. من سے عبادنا میرے عبادت گزار بندوں میں سے، المومنین ایمان لانے والے بندوں میں سے تھا. اللہ کہتا ہے کہ بے شک وہ ابراہیم میرے عبادت گزار اور ایمان لانے والے بندوں میں سے، مومنوں میں سے تھا. اور بشرنا اور بشرنا بشارت دی نہ ہم نے اسے، کس کو؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو. اور بشارت دی، خوشخبری دی نہ ہم نے اسے، کسے؟ ابراہیم علیہ السلام کو. اللہ کہتا ہے وہ بشرنا ہم نے اسے بشارت دی، ہم نے اسے خوشخبری دی بے اسحاق علیہ السلام کی. اسحاق ان کا بیٹا تھا. اللہ نے ان کو ایک بیٹے کی خوشخبری دی کہ اے ابراہیم تجھے ایک بیٹا پیدا ہوگا، اس کا نام اسحاق ہے، نبیًا جو نبی ہوگا، من الصالحین اور نیکوکاروں میں سے ہوگا. پھر اللہ کیا کہتا ہے؟ اور برکنا ہم نے برکتیں عطا کی، ہم نے برکتیں نازل کی، علیہ اس پر، کس پر؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام پر. اور علی پر اسحاق پر. اللہ کہتا ہے ہم نے برکتیں نازل کی ابراہیم علیہ السلام پر اور اس کے بیٹے اسحاق علیہ السلام پر. اور من ذریۃ ہما، جب ہما آ گیا تو لفظ آ جائے گا دونوں کا. اور اللہ کہتا ہے اور من سے ذریات ہما، ان دونوں کی ذریات میں سے، ان دونوں کی اولاد میں سے، کس کی؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسحاق علیہ السلام کی اولاد میں سے، محسن نیکوکار بھی ہیں، و ظالم اور ظالم بھی ہیں، لنفس ہی اپنے نفس پر، اپنے آپ پر ظلم کرنے والے، ایمان نہ لانے والے. جیسے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے باپ، وہ ایمان نہیں لائے تھے، وہ ظالم تھے، انہوں نے اپنی جان پہ ظلم کیا تھا. لنفس ہی اپنے نفس پر، مبین واضح اور صاف. اللہ کہتا ہے ہم نے برکتیں نازل کی اپنے بندے ابراہیم پر اور اس کی اولاد حضرت اسحاق پر، اور ان دونوں کی اولاد میں سے نیکوکار بھی ہیں اور بد بھی ہیں، اپنے اوپر ظلم کرنے والے بھی ہیں، نافرمان بھی ہیں، کھلے نافرمان. جی پیارے بھائیو، ایک بات تو آ گیا، امام کس کو بنایا؟ پوری انسانیت کا. اللہ اب آنے لگا ہے، اللہ کیا کہتا ہے کہ ہم نے پوری انسانیت کا کس کو امام بنایا؟ امامن کالا، کہا اللہ، کس نے؟ اللہ نے. انی بے شک میں، جائلو کا میں تجھے بنانے والا ہوں، للناس انسانوں کا، امامن پوری انسانیت کا امام. پہلے اللہ کیا کہتا ہے کہ ابراہیم اپنے آپ میں پوری ایک امت تھا، پوری ایک امت، ایک انسان پوری ایک امت تھا. پھر اللہ کہتا ہے کہ میں ابراہیم کو بنانے والا ہوں پوری انسانیت کا امام، امت کا امام. سورہ الاحقاف 46 نمبر، آیت نمبر 12.
اللہ کیا کہتا ہے؟ من قبل ہی، من سے، قبل ہی اس سے پہلے، کس سے؟ اس قرآن سے پہلے کیا تھی؟ کتاب، ایک کتاب، کون سی؟ موسیٰ کی کتاب۔ اللہ اس کو کیا کہتا ہے؟ اماماً، جو رہنما ہے، رہبر تھی، رہنما ہے، پیشوا ہے۔ اللہ کیا کہتا ہے؟ قبل ہی، اس سے پہلے، اس قرآن سے پہلے، کتاب موسیٰ کو کتاب دی، کتاب تھی موسیٰ کی، اماماً، رہنما، رہبر، اور رحمتاً، اس میں رحمت تھی، اس پہ عمل کرنے والے کے لیے رحمتیں تھیں۔ اور ہاذا، یہ کیا؟ یہ کتاب ہے، کون سی؟ یہ قرآن، مصدقاً کیا؟ تصدیق کرنے والی، اس کتاب کو سچا کہنے والی۔ یہ کتاب اس کی تصدیق کرنے والی ہے کہ وہ سچی کتاب ہے، وہ کتاب امام ہے، کتابوں کی امام کتاب کون سی ہے؟ تورات۔ لساناً، زبان میں، عربی زبان میں، یہ جو کتاب ہے قرآن، یہ عربی زبان میں نازل کی گئی ہے، یہ اسی کتاب کی تائید میں ہے، اس کتاب کی تائید کر رہی ہے، اس کتاب کو سچا کہتی ہے، اس کی کتاب کی تصدیق کر رہی ہے، اور وہ کتاب کتابوں میں امام کتاب ہے، رہنما کتاب ہے، رہبر کتاب ہے۔ اللہ پھر کیا کہتا ہے؟ لِيُنذِرَ، تاکہ ڈرایا جائے، اللہ زینا، ان لوگوں کو، ظلم کیا، جن لوگوں نے ظلم کیا، ان کو ڈرایا جائے اس عربی کتاب سے۔ وَبُشْرَى، اور بشارت دی جائے، خوشخبری دی جائے، لِلْمُحْسِنِينَ، نیکوکار لوگوں کو۔ اللہ کہتا ہے اس سے پہلے کتاب تھی موسیٰ کی، جو امام کتاب ہے، امام ہے، رہبر ہے، رہنما ہے، اور رحمت ہے، اور یہ کتاب اس کتاب کی تصدیق کر رہی ہے، یہ اس کو سچا کہتی ہے، یہ عربی کتاب میں ہے، ان عربوں کے لیے، تاکہ ان کو ڈرایا جائے، ان میں ظالم لوگوں کو ڈرایا جائے اور نیکوکاروں کو خوشخبری دی جائے۔ جی، پھر آگے 2 بار ہو گئے اماماً۔ جی، آگے سورہ ہود ہے 11 نمبر، 11 نمبر آیت ہے 17 نمبر۔ اللہ کیا کہتا ہے؟ کیا؟ فا پس، من جو، آفا من، کیا پس جو، کانا تھا، علی پر، بیناتن، واضح دلیل پر۔ اللہ کہتا ہے کہ جو ہو واضح دلیل، کیا؟ جو واضح دلیل پر ہو، من رب ہی، اس کے رب کی طرف سے۔ یہ اللہ کس سے کہہ رہا ہے؟ یہ اللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے مخاطب ہیں۔ ان کو شک تھا کہ یہ جو آیات نازل ہو رہی ہیں، یہ جو قرآن نازل ہو رہا ہے، یہ اہل مکہ والے نہیں مان رہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھی شک تھا آیات میں۔ جی پیارے بھائیو، یہ عالم مفتی کوئی نہیں بتائیں گے، یہ بہت سی آیات ہیں شک والی، میں آپ کو دوں گا۔ اللہ کیا کہتا ہے؟ آفا من، کیا؟ فا پس، من جو، کانا ہے، علی پر، بینات، واضح دلیل، میں رب ہی۔ اللہ کہتا ہے کہ اے نبی، تو جو اپنے رب کی طرف سے واضح دلیل پر ہو، کہ یہ جو آیات، اللہ کہتا ہے نبی، جو آیات میں نے تمہیں نازل کی ہیں، یہ واضح دلیل ہے کہ یہ تیرے رب کی طرف سے ہی نازل کی گئی ہیں۔ پھر اللہ کیا سمجھانے لگا ہے؟ وہ یتلو ہو، اور یتلو ہو، تلاوت کی گئی ہو، کس کی؟ جو آیات اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ نبی یہ سچی آیات ہیں، ان کی تلاوت کی گئی ہے۔ کس نے کی ہے؟ شاہدن، ایک گواہ نے، من ہو، اس کی طرف سے۔ کس کی طرف سے؟ اللہ کی طرف سے ایک گواہ نے تلاوت کی ہے اس قرآن کی آیات۔ وہ گواہ کون ہے؟ وہ گواہ ہے جبرائیل امین، فرشتہ جبرائیل امین،
جنہوں نے یہ قرآن اللہ کی آیات نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پڑھ کر سنائی۔ اللہ اس گواہ کی بات کر رہا ہے کہ اے نبی، تیرے پاس تو بین ہدایت آ چکی ہے، واضح دلیل آ چکی ہے تیرے رب کی طرف سے، اور تم نے ایک گواہ بھی دیکھا ہے، ایک گواہ کو بھی دیکھا ہے کہ جسے کسی نے نہیں دیکھا تم نے دیکھا ہے، جس نے میری آیات تمہیں تلاوت کر کے سنائی۔ پھر اللہ اب کیا کہنے والا ہے؟ اور من قبل ہی، اس سے پہلے، اس قرآن سے پہلے، کتاب موسیٰ کی کتاب آ چکی ہے۔ وہ کتاب کیا ہے؟ امامن۔ پھر اسی کتاب کے لیے، تورات مقدس کے لیے اللہ نے پھر کہا ہے امامن، جو کتابوں کی امام کتاب ہے، جو رہنما کتاب ہے، جو پیشوا کتاب ہے، جس میں 1,24,000 انبیاء کا ذکر ہے۔ وہ کتاب کون سی ہے؟ تورات۔ ورحمتن، اور وہ رحمت بھی ہے۔ اولئک، یہی ہیں وہ لوگ، یؤمنون، جو ایمان لاتے ہیں، بہی، اس پر، کس پر؟ اس قرآن پر۔ اور من، جو یکفر، جو انکار کرے گا۔ کفر کا لفظ آ گیا، کفر کا مطلب ہے انکار کرنا۔ اور من، جو یکفر، جو انکار کرے گا، بہی، اس کا، کس کا؟ اس قرآن کا، اللہ کی آیات کا، من الاحزاب، گروہوں میں سے، ان گروہوں میں سے جو بھی اس کا انکار کرے گا، پس النار، آگ ہے، موعدہ، جس کا وعدہ اس سے کیا گیا ہے، کہ انکار کرنے والوں کے لیے آگ کا وعدہ ٹھہرایا گیا ہے کہ وہ آگ میں لازماً ڈالے جائیں گے، ان کا ٹھکانہ آگ ہے۔ پھر اللہ سختی سے اپنے نبی سے کیا کہا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے مخاطب ہونے لگا ہے، پس لا، نہ، تک کو، نہ تم ہونا، فی، میں، مریتن، شک میں، من ہو، اس سے۔ اللہ کہتا ہے کہ یہ جو آیات میں نے تم پہ نازل کی ہیں، میرے ایک گواہ جبرائیل امین نے اے نبی تم پر تلاوت کر کے سنائی ہیں، اور اس سے پہلے، اس کی تائید، اس سے پہلے یہی آیات عبرانی زبان میں تورات میں آ چکی ہیں، جو امام کتاب ہے۔ اب اے نبی، تم اس کے ملنے کی وجہ سے شک میں نہ ہونا، تمہیں کوئی شک نہ ہو کہ یہ اللہ کی کتاب نہیں ہے، اللہ کی آیات نہیں ہے۔ انہو، بے شک وہ، کیا یہ آیات، الحق کو، حق ہیں، سچی ہیں، من رب کا، تیرے، من سے، رب کا، تیرے رب کی طرف سے، کہ اے نبی اب تم شک میں نہ پڑو، یہ آیات تیرے رب کی طرف سے سچی اور حقی اور سچی ہیں۔ وَلَكِنَّ، اور لیکن، لیکن، اکثریت، الناس، انسانوں کی اکثریت، لا یؤمنون، نہیں ایمان لاتی۔ اللہ کہتا ہے کہ اے نبی، اب اس کتاب میں تم شک نہ کرو، یہ اللہ کی سچی کتاب ہے۔ اس سے پہلے موسیٰ کی کتاب، جو امام، رہبر، رہنما بن کے آ چکی ہے، اس میں بھی یہی کچھ ہے۔ اور ایک گواہ بھی تمہارے پاس آ چکا ہے، کون؟ حضرت جبرائیل امین، فرشتہ جبرائیل امین، جنہوں نے تلاوت کر کے اللہ کی آیات نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دل پہ القا کی۔ اللہ کہہ رہا ہے کہ اے نبی اب تم شک میں نہ پڑو۔ جی 3 بار ہو گیا، اب آ گیا الفرقان۔ قرآن کی یہ سورہ ہے 24 نمبر، 24 نمبر، آیت ہے 74، 74 نمبر۔ اب یہ چوتھی بار آنے والا ہے امامن۔ اللہ کیا کہتا ہے؟ اور اللہ دینا، وہ لوگ جو یقولون، کہتے ہیں، ربنا، اے ہمارے رب، حب، عطا فرما، لنا، لا، لیے، نہ، ہمارے، جو لوگ کہتے ہیں اے ہمارے رب ہمارے لیے عطا فرما، من ازواجنا، من سے، ازواجنا، ہماری بیویوں میں سے،
व ज़ुर्रियात ना, और हमारी औलादों में से कुराता ठंडक, अयूनन आँखों की ठंडक। अल्लाह कहता है कि जो लोग कहते हैं कि ए हमारे रब हमें अता फरमा, कि किस चीज़ की अता मांगते हैं, कि हमारी बीवियों की तरफ से और हमारी औलाद की तरफ से, हमारी आँखों की ठंडक, कि हमारी बीवियां भी नेकोकार हों और हमारी औलाद भी नेकोकार हो और हमारी आँखों की ठंडक बन जाए। फिर अल्लाह क्या कहता है, वज अलना, और जो दुआ मांगते हैं कहते हैं वज अलना, और बना दे, वाह और अजलना, बना दे हमारे लिए, लिल मुत्तकीना, मुत्तकियों का, परहेजगारों के, इमामन, ये लफ्ज़ आ गया चौथी बार, कि जो लोग कहते हैं कि ए अल्लाह हमें अता फरमा हमारी बीवियों में से और हमारी औलादों में से हमारी आँखों की ठंडक, उन्हें नेकोकार और परहेजगार बना दे, और हमारी आँखों के लिए ठंडक बना दे, और हमारी औलाद में से पेशवा बना दे, इमाम बना दे परहेजगारों के लिए, जो रहनुमाई करें परहेजगारों की। जी, अब आ गया इमाम, जो पांचवा लफ्ज़ मैंने बोला है, जो लोहे महफूज है, सूरह यासीन। यह है कुरान की 36, सूरह 36 36 नंबर, आयत नंबर है 12। अल्लाह क्या कहता है, इन्ना, बेशक हम, नाहनो, हम ही ने, इन्ना, बेशक हम, नाहनो, हम ही, नोही, हम जिंदा करते हैं, अलमौता, मुर्दे को, मरने के बाद हम ही जिंदा करने वाले हैं, व नक्तबो, बा और ना हम, नक्तबो, हम लिखे जाते हैं, हम लिखवाए जाते हैं, माँ जो कद्दमू, आगे भेजा, क्या जो कद्दमू, आग, तुम लोगों ने जो कुछ भी आगे भेजा, नेकियां भेजी, भलाइयाँ भेजी या बुराइयाँ भेजी, अल्लाह कहता है वो हम लिखवाते जा रहे हैं। व असार हम, वाह और असार हम, कदमों के निशानात, और जो पीछे छोड़ आए हो तुम, मसलन अब मेरी उम्र 45-46 साल हो चुकी है, जो मैं पीछे छोड़ आया हूँ, अपनी अच्छाइयाँ, बुराइयाँ, बदियाँ, वो भी अल्लाह लिखवा रहा है। जो मैं आगे भेज चुका हूँ वो भी लिखवा रहा है, जो मैं पीछे छोड़ आया हूँ वो भी लिखी जा चुकी हैं। वह फिर अल्लाह कहता है वकुल्ला, और वकुल्ला, हर एक शैयन, हर एक चीज़, और हर एक चीज़, अक्सैना हो, हमने उन्हें शुमार कर रखा है, हमने लिखवा कर शुमार कर रखा है। फ़ी में, इमाम है, आ गया लफ्ज़ इमाम है, रहबर, उम्मे किताब, किताबों की माँ, जो रहबर है, जो रहनुमा है, मुबीन, वाज़े और खुली, वो कौन सी है, लोहे महफूज, जो अल्लाह के पास एक किताब है लोहे महफूज में, जिसमें से ये सब आयात, ये सब कुछ किताबें फरिश्ते लाते हैं और आके इल्का करते हैं, दी जाती हैं। उस किताब में फरिश्ते सब कुछ लिख रहे हैं जो अल्लाह के पास है, जो हमने आगे भेजा, नेकियां हो या बुराइयां हो या अच्छाइयाँ हो, और जो पीछे छोड़ा हमने, नेकियां हैं या बुराइयां हैं या अच्छाइयाँ हैं, अल्लाह कहता है वो सब मैंने लिखवा रखी हैं, लिखवाए जा रहा हूँ। जी प्यारे भाइयों, अल्लाह बार बार तौरात की तरफ रेफ़र कर रहा है। कुरान में चंद वाक़यात अल्लाह ने बयान फरमाए हैं, बाकी पूरे वाक़यात किससे, उसी किताब में है, ज़्यादा ज़िक्र उसी में है, और ये जितना कानून है तौरात में भी है, और ये बदबख्त अपनी हदीसें गढ़ गढ़ के तौरात में से ले के अपने मुल्लाओं के, मुलाटों के नाम ले के लगाए जाते हैं, जबकि अल्लाह कहता है मेरी ये सच्ची किताबें हैं। ज़रा गौर कीजिएगा, कोई भी मुफ्ती आलम आ जाए, कमेंट्स करे, हम हाजिर हैं, हमारे तर्जमे को रद्द करें, हमने तो एक एक लफ्ज़ का तर्जमा दिया आपको भाई, हम देते ही कुरान है। अल्लाह की कसम अगर हम तौरात दें तो आपसे सुनी ना जाए, तौरात के इतने सख्त अहकाम हैं, दूंगा आपको इंशाअल्लाह वो भी। फ़ी अमान अल्लाह है।